बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। और इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूं। आपको मालूम है कि आज एक हाई प्रोफाइल केस की यहां पर समाअत थी। बिल्कुल आप दुरुस्त समझे, नूर मुकदम कत्ल केस की 6 मुलजमान जो थेरापी वर्क्स का, उसमें एक मालिक ताहिर ज़हूर और दीगर जो 5 मुलजमान हैं, उनकी ज़मानत मनसूखी की शौकत मुकदम साहब की दरख्वास्त पे समाअत हुई है। इस पे बड़ी ही अहम पेशरफ्त हुई है। उसमें अदालत ने नोटिस जारी कर दिए हैं। इन तमाम मुलजमान से जवाब तलब किया गया है और इस पे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक ने इस केस की समाअत की। नाज़रीन, सबसे पहले जो आज इस केस की जो समाअत है, ये अर्जेंट केसेस में नंबर 1 पे लगी हुई थी। लेकिन उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक साहब की कोर्ट में जो दीगर जो CMs वगैरह लगी होती हैं, उनको पहले सुना गया। सुनने के बाद शौकत मुकदम की दरख्वास्त को कॉल किया गया। उसमें हुआ ये कि आज जो लीडिंग काउंसिल हैं शौकत मुकदम साहब के, शाह खावर एडवोकेट साहब, वो अदालत में आज पेश नहीं हुए। बताया ये जा रहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ थे, इस वजह से वो आज नहीं आए। लेकिन उनके जो जूनियर हैं बैरिस्टर कासिम नवाज़ अब्बासी, बड़े अच्छे वकील हैं, वो आज आए और उन्होंने आके रोस्ट्रम पर आके आर्गूमेंट्स का आगाज़ किया। उन्होंने तमाम तर जो डिटेल्स हैं वो अदालत के सामने रखी। सबसे पहले तो उन्होंने जो शौकत मुकदम साहब की स्टेटमेंट थी इब्तदाई, जिसकी रोशनी में ये FIR दर्ज की गई, वो सारी पढ़ के सुनाई, जिसमें उन्होंने वही जो बताया, हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि वो बकरा ख़रीदने के लिए मंडी में मौजूद थे। फिर पुलिस की कॉल आई कि मुझे थाने में बुलाया। फिर मैं उस घर पे गया जहाँ पे उनकी बेटी को कत्ल किया गया था। और इस पूरी डिटेल के बाद उन्होंने अदालत को ये भी बताया कि फिर एक सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट आई जो मरकज़ी मुल्ज़िम है उस की रोशनी में उसके जो वालिद है और वालदा जाकिर जाफ़र और असमत आदम जी, उनको नॉमिनेट किया गया। फिर जो दीगर मुल्ज़मान हैं उसमें उनका खानसामा है, फिर उसके चौकीदार है, फिर माली है, और फिर ये 6 जो थेरापी वर्क से जिनका ताल्लुक है, जो टीम वहाँ पर 5 रुकनी गई थी, उसको और उसके जो मालिक ताहिर ज़हूर को नॉमिनेट कर दिया गया। तो जिसके बाद उन्होंने कहा कि जब ये दरख्वास्त ज़मानत लगाई गई एडिशनल सेशन जज अता रुबानी के पास, तो वहाँ पे मुल्ज़मान ने एक जो है कंसील किया, एक फैक्ट को कंसील करने की कोशिश की। वो अदालत ने पूछा कि वो क्या था, तो उन्होंने बताया कि 2 मुल्ज़मान की ज़मानतें जो मुस्तरद हुई थी इसी केस में, जाकिर जाफ़र और असमत आदम जी, उनकी जब दरख्वास्तें मुस्तरद हुई तो उस फैसले को अपनी दरख्वास्त का हिस्सा नहीं बनाया गया। हालांकि इस का जो रेलिवेंट जितने भी डॉक्यूमेंट हैं या हकाइक हैं उनको बताना ज़रूरी होता है, जबकि मुल्ज़मान की जानिब से इसको नहीं बताया गया। ये एक उन्होंने आर्गूमेंट लिया। दूसरा उन्होंने नुक्ता जो उठाया अदालत के सामने, जो लीगल पॉइंट था, और उसमें उन्होंने जब अदालत से कहा कि दूसरा नुक्ता इसमें यह था कि जब जो सुहेल साहब थे जज, जिन्होंने उन 2 मुल्ज़मान की, जाकिर जाफ़र और असमत आदम जी की दरख्वास्तें मुस्तरद की थी ज़मानत की, उसूली तौर पे जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसमें जो प्रिंसिपल डिसाइड हुआ है वो दरख्वास्त ज़मानत उन्हीं के पास लगनी चाहिए थी। लेकिन उसके बावजूद ये एडिशनल सेशन जज जो ड्यूटी जज हैं उनके पास लगी और उन्होंने इस पे समाअत भी की। वो ये कहते हैं कि हमने अदालत की इस पे की तवज्जो करवाई, लेकिन उसके बावजूद अदालत ने उस हमारे आर्गूमेंट को नज़रअंदाज करके फ़ैसला सुनाया और इन सब को ज़मानत पे रिहा कर दिया। जैसे कि कल जो दरख्वास्त दायर हुई थी उसमें उन्होंने बताया था कि मुल्ज़मान की जानिब से उन्हें थ्रेट भी किया जा रहा है। तो वो ये समझते हैं कि एडिशनल सेशन जज ने जो फ़ैसला दिया उसमें कानूनी सुकम है, उसमें जो इंसाफ के तकाजे हैं वो पूरे नहीं किए गए। नाज़रीन, जब ये समाअत ख़त्म हो गई, जवाब तलब कर लिया गया। अब इसमें पुलिस से रिकॉर्ड भी तलब किया गया है, मुल्ज़मान को भी तलब किया गया। ज़मानत के केस में ये होता है कि जो मुल्ज़मान हैं उनको पेश होना ज़रूरी होता है। उसमें सिर्फ ये नहीं होता कि वकील नहीं आते, बल्कि मुल्ज़मान भी आते हैं, क्योंकि उसकी वजह ये होती है कि मुल्ज़मान की मौजूदगी में फ़ैसला सुनाया जाता है। जब ये इसमें अब अगली हेयरिंग पे आर्गूमेंट्स होंगे, आर्गूमेंट होने के बाद फ़ैसला महफूज होगा। जिस टाइम फ़ैसला सुनाया जाएगा इन तमाम मुल्ज़मान को वहाँ पर बुलाया जाएगा और इनकी मौजूदगी में फ़ैसला सुनाया जाएगा। उस वक्त जो पुलिस है वहाँ पर बाहर अलर्ट होती है ताकि अगर कोई ज़मानत खारिज होती है तो उनको अरेस्ट किया जाए। तो बुनियादी तौर पर आज जो जस्टिस आमिर फारूक हैं
انہوں نے ایک استفسار بھی کیا. انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ سنایا ہے کیا وہ دوسرے جج نے سنایا اس درخواست کا؟ اس سے پہلے جو 2 درخواستیں ضمانت تھیں وہ کسی دوسرے جج نے سنی تھی. تو بیرسٹر قاسم نواز عباسی کا کہنا تھا کہ بالکل یہ دوسرے جج نے سنا. باہر جب ہم نکلے تو بیرسٹر قاسم نواز عباسی صاحب سے ہم نے بات بھی کی. وہ کیا تھی وہ آپ پہلے سن لیجئے, پھر ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ہم نے بیل کینسلیشن موو کی تھی تھراپی ورکس کی ٹیم اور اونر کی. وہ آنریبل کورٹ نے اس میں نوٹسز ایشو کر دیے ہیں آرگومنٹ سننے کے بعد, اور جو ہمارے کنٹینشنس تھی وہ اس میں نوٹ کروائی ہیں. اب دیکھیں یہ آگے. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ لوگوں کے آرگومنٹس کیا ہیں وہ بھی تھوڑے سے بتا دیجیے گا. اس میں جو ہمارا مین آرگومنٹ وہ یہ تھا کہ انہوں نے جو کورٹ سے بیل لیتے ہوئے ایڈیشنل سیشنز جج میں مس ریپرزینٹ کیا, کیونکہ یہ سیٹلڈ لا ہے PLD 1986 بیرس کیس میں کہ جب بھی کوئی سبسیکوینٹ بیل پٹیشن فائل ہوگی تو آپ جو سرٹیفکیٹ دیتے ہیں نیچے اس میں آپ کلیئرلی یہ چیز مینشن کرتے ہیں کہ یہ آلریڈی کو ایکیوزڈ کی بیل کسی اور کورٹ میں, تاکہ ڈفرینس آف اوپینین نہ ہو. لیکن یہ جتنی بھی بیل پٹیشن انہوں نے فائل کی, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ان کے یہ نالج میں تھا کہ آلریڈی جو ایکیوزڈ کے والد اور والدہ ہیں ان کی بیل پٹیشن ڈسمس ہو چکی ہیں, انہوں نے اس چیز کو مینشن نہیں کیا تھا. یہ ہمارا مین لیگل پوائنٹ تھا. اس کے بعد جو فیکچوئل اور میرٹس کی بات ہے وہ ہم فردر بعد میں کریں. ٹھیک ہے, شکریہ. اچھا جی, یہ تھے قاسم نواز عباسی صاحب جو ایکسپلین کر رہے تھے. یہ وکیل تھے شوکت مقدم صاحب کے, اور یہ ایسوسیٹ ہیں شاہ خاور ایڈوکیٹ صاحب کے, اور یہ آج پیش ہوئے تھے اور انہوں نے آرگومنٹس کروائے اور نوٹسز کروانے میں کامیاب ہوئے, کیونکہ بڑا امپورٹنٹ ہیئرنگ تھی تو یہ ہوا. اچھا, اس کے بعد یہ تمام جو پروسیڈنگ ہے اس کے بعد اختتام ہوئی تو وہ یہاں سے چلے گئے. شوکت مقدم صاحب جی آج صبح یہاں پر پہنچ گئے تھے. جب بھی ان کو میں دیکھتا ہوں تو مجھے بڑا دکھ بھی ہوتا ہے, مجھے ہمدردی بھی ہوتی ہے کہ بیچارے شریف لوگ تھے, ان کے ساتھ یہ سانحہ ہوا, واقعہ ہوا, آج وہ کبھی اس عدالت کبھی اس عدالت میں پھر رہے ہیں. تو صبح وہ تقریباً 9 بجے سے پہلے یعنی کہ 8:50 پہ وہ کمرہ عدالت میں اپنے وکیل کے ساتھ پہنچے تھے اور آ کر بیٹھ گئے, اور بیٹھنے کے بعد وہ انتظار کرتے رہے. پھر 9:40 پہ یا 35 پہ کے درمیان ہی اس ہیئرنگ کا آغاز ہوا, اور اس کے بعد 8 سے 10 منٹ کی یہ ہیئرنگ ہوئی, وہ اختتام پذیر ہو گئی. تو یہ تو ناظرین آج کی پروسیڈنگ تھی. دوسرا کل سے وہ ایک انٹرویو ہے جو ملزم ڈاکٹر وامک ہے اس کا, وہ اس میں ایک ٹیکنیکل ایشو آیا ہوا ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے آج اس کو ریزالو کر دیا جائے گا تو وہ دوبارہ پبلک ہو جائے گا, تو وہ بے فکر رہیں, وہ آج پبلک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو اس میں ظاہر ہے جب کل انٹرویو کیا تو اس میں نے صرف وہی بات جو ملزم کا موقف تھا وہ سنا, اس میں میں نے کاؤنٹر کویسچن بھی کیے 1-2, تو میں نے کہا تھا کہ میں سننے کے بعد اس پہ اپنا رد عمل دوں گا کہ مجھے کیا فیلنگ آئی. تو ناظرین پوری جو سٹوری میں نے سنی اس میں 2 چیزیں جو ہیں مجھے ابھی تک اس پہ ہیں, ابھی اس پہ سوال ہونا چاہیے, اس پہ سوال بنتا ہے. سوال کیا بنتا ہے؟ پہلا کویسچن تو یہ ہے کہ جو موبائل کا وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے نیچے گارڈ روم میں رکھ دیا, یہ مجھے ابھی تک بہت زیادہ کوئی لاجک سمجھ نہیں آیا. دوسرا جو ہے روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ والا معاملہ ہے, جب یہ ہوا یہ جھوٹ کیوں بولا گیا, آلدو کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ دلیپ کمار کی جانب سے کیا گیا. بہرحال لیکن پھر بھی یہ اکٹھے تھے, جیل میں بھی اکٹھے رہے, تو ان تمام تر چیزوں کے جو جوابات ہیں وہ آنا ضروری ہیں. تو ان چیزوں کا جواب مل جائے گا. دیکھتے ہیں پولیس جو تفتیش کرے اور اس میں انصاف ہونا چاہیے, اور نور مقدم کو اللہ تعالیٰ انصاف دے. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ. آپ کو پسند آیا ہو تو اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے. مجھے دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.